खुदा यसु मसीह के जलाली नाम में आप सबको मेरा सलाम। मेरे अजीज़ों, कलाम मुक़द्दस में से आज मैं एक ऐसी आयत पढ़ूँगा जो कि तमाम ईमानदारों के लिए बहुत ही ख़ास है, और बहुत से ईमानदार जो हैं वो उनको ये ज़ुबानी याद रहती है, और वो हम अक्सर ये सुनते हैं कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी हासिल करे। आमीन। मेरे अजीज़ों, कलाम मुक़द्दस में से मुक़द्दस यूहन्ना उसके 3 बाब की 16वीं आयत मैं पढ़ूँगा। क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। आमीन। मेरे अजीज़ों, हम पढ़ते हैं पाक कलाम में, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी, खुदा बाप ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी जो कि बेदाग मोहब्बत है मेरे अजीज़ों, जिसमें कोई दाग नहीं है, जो कि कामिल मोहब्बत है मेरे अजीज़ों। कामिल मोहब्बत, परफेक्शन, इस मोहब्बत में परफेक्शन है, परफेक्ट है ये मोहब्बत, बहुत ही बेदाग मोहब्बत, आला मोहब्बत, जिसका कोई भी जिसमें किसी तरह का भी दाग नहीं है, जिसमें किसी तरह की भी कोई कमी नहीं है। ऐसी मोहब्बत, परफेक्ट मोहब्बत, ऐसी मोहब्बत रखी खुदा ने दुनिया से, ऐसी मोहब्बत रखी। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। मेरे अजीज़ों, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी, परफेक्ट। जब मैंने ये परफेक्ट लफ्ज़ के मायने देखे डिक्शनरी में बहुत साल पहले, तो इस परफेक्ट लफ्ज़ के जो मायने हैं, इसके मायने हैं मुकम्मल, जिसमें कोई भी कमी नहीं है, कामिल, बेदाग मोहब्बत। हम ये भी कह सकते हैं कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी, बेदाग मोहब्बत रखी। खुदा ने दुनिया से मोहब्बत रखी जैसे इंसान एक दूसरे के साथ मोहब्बत रखता है, ऐसी मोहब्बत नहीं, परफेक्ट मोहब्बत, बेदाग मोहब्बत। और जब मैंने इस लफ्ज़ के परफेक्ट के मैं बता रहा था, मुझे जब ये मालूम हुआ तो तब से, उस दिन से लेकर आज तक मैंने सिवाय खुदा के अलावा मैंने किसी बात में इस लफ्ज़ को कभी इस्तेमाल नहीं किया मेरे अजीज़ों। क्योंकि परफेक्शन सिर्फ खुदा में है, क्योंकि परफेक्ट सिर्फ खुदा है, क्योंकि परफेक्ट सिर्फ आसमानी बाप है। हालेलुया। हम देखते हैं मेरे अजीज़ों, दुनिया में हम एक दूसरे के साथ मोहब्बत करते हैं, लोगों से मोहब्बत करते हैं, लेकिन बहुत मर्तबा उस मोहब्बत में हिपोक्रेसी होती है, रियाकारी होती है। कैसे? हमारे दिलों में कुछ और होता है और हमारी ज़ुबान पे कुछ और होता है, लेकिन खुदा की मोहब्बत ऐसी नहीं है मेरे अजीज़ों। क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी, परफेक्ट मोहब्बत रखी, कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। खुदा ने हमारे गुनाहों को माफ़ करने के लिए हमसे ऐसी मोहब्बत रखी कि उसके बेटे पर हम जब ईमान लाते हैं कि वो खुदा का इकलौता बेटा है, दुनिया का नजात दहिंदा है, हमारे गुनाहों को उसने अपने ऊपर ले लिया। उस कहर का प्याला जो हम पर उलटने वाला था, जो कहर खुदा का हम पर आने वाला था, खुदा के इकलौता बेटा हमारे और खुदा के दरमियान में आ गया।
हालेलुया, दरमियान में आकर और उसने हमारे सारे गुनाह जो हैं, हमारी सारी बदकारी जो है अपने ऊपर ले ली। उसने वो कहर का प्याला पी लिया, उस पर उंडेला गया, हमारे गुनाह उस पर लाद दिए गए। ऐसी मोहब्बत रखी खुदा बाप ने दुनिया से, हमसे ऐसी मोहब्बत रखी कि खुदा यीशु मसीह पर हमारे सारे गुनाह लाद दिए गए। उसने जो हम पर दुख और तकलीफ़ें आनी थी, जैसा कि हम अगर कोई रूहानी मौत मर जाता है, रूहानी मौत मरने का मतलब ये है मेरे अजीज़ों कि जो खुदा में नहीं रहता, जो खुदा में कायम नहीं रहता, जो दुनियावी बातों में लग जाता है, जो शैतान के पीछे लग जाता है, जो शैतानी काम करता है, जो बदी करता है, उस इंसान को रूहानी तौर पर वो मर जाता है, उसको मौत आ जाती है रूहानी तौर पर। जिस्मानी तौर पर हम मरते हैं लेकिन हम फिर उठाए जाएंगे, लेकिन जो रूहानी तौर पर मर जाएगा, चाहे वो उसकी अदालत तो होगी, बल्कि उसकी अदालत हो चुकी है। मेरे अजीज़ों, खुदा यीशु मसीह ने कहा कि जो मुझ पर ईमान नहीं लाता उसकी अदालत हो चुकी है। मेरे अजीज़ों, रूहानी मौत मरना बहुत ही ख़तरनाक बात है, बहुत ही दुख भरी बात है, क्योंकि रूहानी मौत मरने से लोग जहन्नम में जाएंगे। और जहन्नम में मेरे अजीज़ों, खुदा यीशु मसीह ने कहा है, पाक कलाम में लिखा है कि वहाँ की आग जो है कभी बुझने की नहीं, और वहाँ का कीड़ा जो है कभी मरने का नहीं। वहाँ पर रोना और दांतों का पीसना होगा मेरे अजीज़ों, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी, ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो, बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए, हमेशा की ज़िंदगी पाए, रूहानी तौर से ज़िंदा रहे, रूहानी तौर से उसकी मौत उसे ना आए। रूहानी तौर पे जो ज़िंदा रहता है वो हमेशा की ज़िंदगी हासिल करता है मेरे अजीज़ों, और वो ज़िंदगी खुदा के इकलौते बेटे में है। हालेलुया। मेरे अजीज़ों, मैं एक वाक़या आपके साथ बयान करना चाहता हूँ। मेरी बेटी जब 1.25 साल की थी, तकरीबन 1 साल और 3-4 महीने की, तो मैंने कहीं जाना था, मैं तैयार हो रहा था, मैंने कहीं जाना था, और मेरी बेटी मेरे पीछे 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 पीछे, हर मैं जहाँ जाता था तैयार होने के लिए, जिस रूम में भी जाता था, किचन में, कहीं भी, वो मेरे पीछे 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 पीछे। ताकि वो क्यों मेरे पीछे पीछे थी? ताकि मेरा बाप जो है उसको मेरा टाइम चाहिए था, उसकी मोहब्बत जो थी मेरी बेटी की मेरे साथ, वो चाहती थी कि मैं उसके साथ अपना टाइम स्पेंड करूँ, मैं उसे उठाऊँ, मैं उसे बाहर लेके जाऊँ, मैं उसे कोई चीज़ें लेके दूँ, मैं उसके साथ अच्छी अच्छी बातें करूँ, मैं उसके साथ खेलूं, मैं उसके साथ अपना सारा टाइम जो है उसके साथ गुजारूं। मेरी बेटी मेरे पीछे पीछे रहती रही। और क्या हुआ कि वो एक चेयर पर, एक कुर्सी के ऊपर चढ़ी, और जब वो उस कुर्सी के ऊपर चढ़ी तो वो गिर गई, चेयर के समेत ही, उस कुर्सी के समेत ही। जब वो गिरी तो उसके जो एक उंगली थी, उसका हाथ जो था चेयर के दोनों तरफ, ऊपर वाला जो हिस्सा होता है जिसके साथ हम टेक लगाते हैं, तो उसका हाथ एक तरफ उसने, उस दोनों तरफ से उसने पकड़ा हुआ था, और जिस तरफ वो गिरी तो उसके हाथ की एक उंगली जो है उस पर चोट लगी, उसका नाखून भी उतर गया और बहुत सा खून भी बहा, और उसे बहुत दर्द हुआ, वो रोने लगी। तो फ़ौरन मैंने अपने सारे काम का, जहाँ भी मैंने जाना था, वो सारा उसको मैंने कैंसिल कर दिया, और मैंने अपनी बेटी को उठाया, और यहाँ तक कि मैं भी रो पड़ा। और फिर मैंने जब उसको उठाया, उसके बाद में मेरे अजीज़ों, तो वो चुप हो गई। मैं रो रहा था लेकिन वो चुप थी। क्यों वो चुप थी मेरे अजीज़ों? वो इसलिए चुप हो गई कि उसका जो मकसद था, जो वो चाहती थी कि मैं उसे, उसका बाप उसे उठाए अपनी गोद में, उसके साथ रहे। हालांकि उसका नाखून उतर गया, छोटी सी थी, 1.25 साल की बच्ची, नाखून उतर गया उंगली का, खून बह रहा था, लेकिन वो खामोश हो गई, खामोश, बिल्कुल तसल्ली उसके अंदर। मैं आज तक भी उस बात को समझ नहीं पाया था
کہ وہ تسلی جب میں نے اسے اٹھایا تو اس کے اندر وہ تسلی کہاں سے آئی، وہ کیسے خاموش ہو گئی جب میں نے اسے اٹھایا، اپنے سینے کے ساتھ لگایا۔ میرے عزیزو، ہم اکثر اوقات ہماری زندگی میں دیکھتے ہیں کہ ہمارے بچے جب ہماری طرف دوڑ کے آتے ہیں، اکثر ہماری زندگیوں میں ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے بچے جب ماں باپ کی طرف دوڑ کے آتے ہیں تو راستے میں گر جاتے ہیں، ان کے ہاتھ پاؤں چھل جاتے ہیں، یہاں تک کبھی کبھی ان کا ماتھا بھی پھٹ جاتا ہے، ان کا سر پھٹ جاتا ہے، خون بہنے لگتا ہے، لیکن وہ اور اس کو تکلیف بھی ہوتی ہے، وہ روتا بھی ہے، لیکن جب ہماری گود میں وہ آتا ہے، جب ہم اسے اٹھا لیتے ہیں، جب ہم اسے تسلی دیتے ہیں تو وہ تسلی پاتا ہے اور خاموش ہو جاتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ میرے عزیزو، خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ کیا ہم ایسی محبت ایک بچے کی طرح، کیا ہم ایسی محبت خدا باپ سے رکھتے ہیں، اپنے باپ سے رکھتے ہیں اس بچے کی طرح؟ کیا یہ جو چھوٹے چھوٹے بچے جو ہمارے بچے یا ہمارے بہن بھائی ہوتے ہیں یا ہمارے بہن بھائیوں کے بچے ہوتے ہیں کہ جو وہ ہم سے محبت رکھتے ہیں، کیا ہم ایسی ہی محبت خدا کے ساتھ رکھتے ہیں؟ چاہے ہم پر جتنے بھی دکھ آئیں، جتنی بھی تکلیفیں آئیں، کیا ہم خدا کی طرف دوڑتے ہیں؟ کیا ہم خدا باپ کی طرف دوڑتے ہیں؟ کیا ہم اس کی محبت جو اس نے ہمارے لیے رکھی، اس محبت کو ہم پہچانتے ہیں؟ کیا ہمیں اس کی طرف جانے کے وسیلہ سے کیا ہم میں بھی ایسا ایمان ہے اس بچے کی طرح جو ہمارے بچوں میں ہوتا ہے؟ کیونکہ خدا یسوع مسیح نے کہا کہ جب تک کوئی خدا کو بچے کی طرح، ایک بچے کی طرح خدا پر ایمان نہ لائے، آسمان کی بادشاہی میں تب تک داخل نہیں ہو سکتا۔ جب تک ہم ایک بچے کی طرح خدا پر ایمان نہ لائیں، خدا باپ پر ایمان نہ لائیں، خدا کے اکلوتے بیٹے خدا یسوع مسیح دنیا کے نجات دہندے پر جب ہم ایمان نہیں لائیں گے تو کیا ہم ہمیشہ کی زندگی پا سکتے ہیں؟ کیا ہم اس بچے کی طرح جو ہماری طرف دوڑتا ہے، اس کو تکلیف بھی آتی ہے، وہ ہمارے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا چاہتا ہے، وہ ہمارے ساتھ رہنا چاہتا ہے، وہ جب ہماری طرف آتا ہے تو راستے میں اگر اس کو چوٹ لگ جاتی ہے، دوڑ کر آتا ہے تو چوٹ لگتی ہے، دکھ ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، خون بہتا ہے، کیا ہم بھی اسی طرح خدا کی طرف دوڑتے ہیں؟ کیا ہم بھی خدا کی طرف اس طرح جاتے ہیں؟ کیا ہم بھی خدا کے اکلوتے بیٹے پر وہ ایمان رکھتے ہیں، وہ محبت ہم کیا جو خدا نے ہم سے محبت رکھی، ہم وہ محبت رکھتے ہیں؟ میرے عزیزوں، یہ ہمارے لیے بہت ہی فکر کرنے کی بات ہے، بہت ہی یہ سوچنے کی بات ہے کہ جب ہم اکثر اوقات ہماری زندگی میں ایسا ہوتا ہے کہ ہم خدا پر ایمان رکھنے کے وسیلہ سے، خدا کو اپنا باپ کہنے کے وسیلہ سے، پاک روح کو مانگنے کے وسیلہ سے، پاک روح پر ایمان رکھنے کے وسیلہ سے، اور خدا یسوع کو خدا کا اکلوتا بیٹا ماننے کے وسیلہ سے، دنیا کا نجات دہندہ ماننے کے وسیلہ سے ہمیں دکھ تکلیفیں آتی ہیں، چوٹیں لگتی ہیں، ہماری زندگی میں ہمیں مشکلیں آتی ہیں، تو کیا ہم پھر بھی دوڑ کر خدا کی طرف جاتے ہیں؟ میرے عزیزو، کیا ہم اس کے اس پیار جو اس نے ہمارے لیے محبت یہ رکھی، ہم اس کا بیان کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ؟ کیا ہم خدا یسوع مسیح کے نام کی گواہی دیتے ہیں کہ وہ دنیا کا نجات دہندہ ہے؟ چاہے ہم پر دکھ اور تکلیفیں اور مصیبتیں آئیں، جس طرح وہ بچہ ہماری طرف دوڑتا ہے اور اس کو تکلیفیں آتی ہیں، لیکن جب ہم اسے گود میں اٹھاتے ہیں، جب ہم اسے اٹھا لیتے ہیں تو وہ تسلی پاتا ہے۔ اسی طرح ہمیں بھی چاہیے خدا کی طرف جانا، خدا کی باتوں پر عمل کرنا، خدا کے حکموں پر عمل کرنا، خدا کے ہاتھوں میں رہنا، خدا کے پروں میں چھپے رہنا، پاک روح کی معموری میں رہنا، خدا یسوع مسیح کے پاک لہو میں چھپے رہنا۔ ہاللیلویہ۔ ہم پر دکھ تکلیفیں مصیبتیں آتی ہیں، خدا کے پاس جب ہم دوڑ کر جائیں گے، جب خدا کے حکموں پر عمل کریں گے، کیونکہ اس دنیا پر شیطان کا راج ہے، کیونکہ دنیا جو ہے وہ بدی سے محبت رکھتی ہے،
کیونکہ دنیا جو ہے وہ بدی سے محبت رکھتی ہے، وہ تاریکی کو پسند کرتی ہے، وہ نور کو نہیں پسند کرتی۔ میرے عزیزوں، میں ایک مثال دوں گا یہاں پر، ایک اور مثال دوں گا کہ ہم ہماری زندگی میں دیکھتے ہیں کہ جو نور کے فرزند نہیں ہیں، جو تاریکی کے فرزند ہیں، جو چوری چکاری کرتے ہیں، ہم میں سے اکثر لوگ یہ کام کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، ہم اکثر برائی کرتے ہیں، ہم اکثر برائی میں آ جاتے ہیں، ہم سب اکثر بہت سی برائیاں کرتے ہیں۔ میرا یہاں پر یہ کہنا کسی کی طرف خاص طور پر میں کسی انسان کی دل آزاری کرنے کے لیے یہ بات نہیں کر رہا، لیکن یہ ایک مثال میں دینا چاہتا ہوں میرے عزیزوں، کہ جو لوگ گناہ کی زندگی گزارتے ہیں، جو گناہ میں رہتے ہیں، جو بہت سے طرح کے گناہ کرتے ہیں، لیکن وہ یہ سارے گناہ جو ہیں وہ بند کمروں میں، اندھیرے میں چھپ کے، لوگوں کی نظر سے چھپ کے یہ سب کرتے ہیں، کیونکہ وہ تاریکی کے فرزند ہیں، کیونکہ وہ شیطان کی راہوں پر چلتے ہیں، اور ان کو نور سے وہ نفرت کرتے ہیں، وہ خدا سے نفرت کرتے ہیں۔ میرے عزیزو، جو بدی کرتا ہے وہ خدا سے نفرت کرتا ہے، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی، خدا نے ہمارے ساتھ محبت رکھی۔ کیا ہم وہ محبت رکھتے ہیں خدا کے ساتھ؟ ہمیں وہ محبت رکھنی چاہیے، کیونکہ خدا یہ جانتا ہے کہ انسان اپنے کاموں سے اور اپنے ارادوں سے اور اپنی عقل سے کبھی بھی ہمیشہ کی زندگی نہیں حاصل کر سکتا۔ میرے عزیزوں، ایسی زندگی، ہمیشہ کی زندگی، جب آدم کو خدا نے پیدا کیا میرے عزیزوں، تو اس کو باغ عدن میں رکھا، اس کو کسی چیز کی کوئی پرابلم، کوئی مشکل نہیں تھی۔ پھر خدا باپ نے کہا کہ آدم کا اکیلے رہنا اچھا نہیں ہے، پھر اس نے اس کی پسلی لی اور اس پسلی سے ہوا کو بنایا، اور ان کو اکٹھا وہ باغ عدن میں رہتے تھے۔ اور خدا باپ جو ہے وہ ہر روز پاک کلام میں لکھا کہ ہر روز خدا ان سے ملنے آتا تھا، ان سے باتیں کرتا تھا۔ کب تک؟ جب تک ان میں بدی نہ آئی، جب تک انہوں نے شیطان کی طرف اپنا کان نہ دھرا، جب تک وہ شیطان کے چنبل میں نہ پھنسے تھے میرے عزیزوں، تب تک خدا انہیں ملتا تھا، انہیں کوئی تکلیف، کوئی دکھ، کوئی بیماری، کوئی کمزوری، کسی قسم کی کوئی پرابلم نہیں تھی۔ لیکن پھر بھی انہوں نے گناہ کیا، پھر بھی انہوں نے خدا کے برابر بننے کی، خدا کی حکمت کو جاننے کی، اپنی زندگی کو اپنے طور طریقہ سے بسر کرنے کی، پھر بھی آدم نے اور حوا نے کوشش کی، اور اس کوشش میں وہ ناکام ہو گئے۔ انہوں نے بدی کی خدا کے حضور۔ میرے عزیزو، ہم یہ جانتے ہیں، اور پاک کلام میں یہ لکھا ہے کہ بدی خدا کے سامنے نہیں قائم رہ سکتی، بدکار خدا کے سامنے نہیں قائم رہ سکتا، بدکار خدا کے سامنے نہیں آ سکتا۔ ہماری اس ساری بدکاری کو، کیونکہ خدا جانتا تھا کہ ہم ہمارے کاموں کے وسیلہ سے، ہماری عقل کے وسیلہ سے ہم ہمیشہ کی زندگی نہیں حاصل کر سکتے، اسی لیے خدا باپ نے یہ منصوبہ بنایا کہ اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجا، تاکہ جو کوئی، خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی اور اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی حاصل کرے۔ کیونکہ ہم میں ایسی کوئی حکمت، کوئی طاقت نہیں، دنیا میں کوئی ایسی چیز، کوئی ٹیکنالوجی نہیں کہ جس کے وسیلہ سے ہم ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کر سکیں میرے عزیزوں۔ اسی لیے خدا باپ نے دنیا سے وہ محبت رکھی تھی، شروع سے، ازل سے یہ پلان میں تھا، یہ منصوبے میں تھا۔ انسان کو پیدا کرنے کے بعد جب وہ گناہوں میں گر جائے گا تو پھر اس کی نجات اس کو کیسے دی جائے گی؟ خدا کے اکلوتے بیٹے کے وسیلہ سے وہ نجات خدا نے ہمیں دی۔ ہاللیلویا!
क्योंकि खुदा जानता है कि हम अपनी अक्ल और अपनी दनाई से और अपने कामों से कभी भी हमेशा की ज़िंदगी हासिल नहीं कर सकते हैं, और हम गुनाहों में घिरे रहते हैं। अक्सर औक़ात हम गुनाह करते हैं, गलत काम करते हैं, छुप के करते हैं, क्योंकि हम रियाकारी के साथ हमारी ज़िंदगी बसर करते हैं। हमारे दिलों में कुछ और होता है, हमारी ज़ुबान में कुछ और होता है, हम लोगों को बताते कुछ और हैं, लेकिन हमारा मंसूबा कुछ और होता है। लेकिन खुदा का जो मंसूबा है, जो कामिल मंसूबा है, जो बेदाग मंसूबा है, जो बेदाग उसकी मोहब्बत है, जो मोहब्बत उसने हमसे रखी और उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाया है हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी हासिल करे। हम रियाकारी के साथ चलते हैं दुनिया में। हम बाज़ औक़ात खुदा के साथ भी रियाकारी के साथ चलते हैं मेरे अजीज़ों। जब हम पर दुख तकलीफ़ें मुसीबतें आती हैं तो हम खुदा के आगे झुक जाते हैं, लेकिन ताकि हम पर वो जो दुख तकलीफ़ जो मुसीबत है वो टल जाए, और फिर हम अपनी दुनिया में फिर लौट जाते हैं। ये रियाकारी है मेरे अजीज़ों। हम कहते कुछ और हैं खुदा को, लेकिन हमारे दिल में कुछ और होता है मेरे अजीज़ों। ये रियाकारी है। ऐसा ही हम लोगों के साथ करते हैं मेरे अजीज़ों। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी हासिल करे। मेरे अजीज़ों, हमें भी खुदा के दामन को, खुदा के पर को थामे रखना है। हमें खुदा के परों में रहना है। हमें खुदा की तरफ दौड़ना है, खुदा बाप की तरफ दौड़ना है, चाहे उस खुदा की तरफ जाते हुए, ताकि हमेशा की ज़िंदगी हासिल करने के लिए, चाहे उस रास्ते में हमें कितनी भी मुश्किलें आएँ, कितनी भी मुसीबतें आएँ, कितनी भी तकलीफ़ें आएँ, हमें खुदा के परों में रहना है। हमें खुदा के हुक्मों पर अमल करना है। हमें खुदा के इकलौते बेटे पर ईमान लाना है। हमें उसे अपना निजात दहिंदा मानना है, क्योंकि खुदा यीशु मसीह राह, हक़ और ज़िंदगी है, अल्फ़ा और ओमेगा है, ज़िंदगी की रोटी और पानी है। हालेलुया। मेरे अजीज़ों, हम हमारी ज़िंदगी में अक्सर औक़ात देखते हैं खुदा हमसे ऐसी मोहब्बत नहीं रखता जैसी कि दुनिया रखती है, जैसे कि हमारे लीडर हम देखते हैं हमारी ज़िंदगी में अक्सर औक़ात। बल्कि ये हकीकत है कि हमारे लीडर जब उन्होंने कोई मकाम हासिल करना होता है, जब उन्होंने कोई मुल्क का सदर बनना होता है या मुल्क का हाकिम बनना होता है, तो हमारे पास वो आते हैं। वो बहुत से जलसे और जुलूस करते हैं, गाड़ियों में आते हैं, तरह तरह से उन लोगों तक पहुंचते हैं, और फिर उनके साथ ऐसे ऐसे वादे करते हैं जो कि उनसे पूरे नहीं हो सकते। लेकिन हमारा खुदा ऐसा नहीं है मेरे अजीज़ों। हमारे खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी। वो कामिल खुदा है। कामिल का मतलब है, परफेक्ट का मतलब है मुकम्मल। इसीलिए मेरे अजीज़ों, मैं कामिल और परफेक्ट और मुकम्मल का ये जो लफ्ज़ है, मैंने कभी किसी इंसान के लिए या कभी किसी चीज़ के लिए नहीं इस्तेमाल किए। मैंने ये छोड़ दिया है इन लफ्ज़ों को इंसानों के लिए या किसी काम के लिए या किसी और चीज़ के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल करने। परफेक्शन सिर्फ़ खुदा में है। परफेक्ट सिर्फ़ खुदा है, कामिल है, बेदाग है, उसमें कोई किसी किस्म की कमी नहीं है। उसने जो पाक कलाम में फ़रमाया है वो सब कुछ सच सच है और बेदाग है। उसकी मोहब्बत बहुत ही पाक है। खुदा बहुत ही पाक है। खुदा इंसान नहीं जो झूठ बोले। खुदा है। खुदा के जैसा कोई नहीं है मेरे अजीज़ों। हम देखते हैं हमारे लीडर जो हैं वो जब उन्होंने कोई मकाम हासिल करना होता है, वो जब उन्होंने कोई पावर हासिल करनी होती है, कोई सीट हासिल करनी होती है, वो आते हैं हमारे पास और बहुत बहुत से दावे करते हैं, लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि वो खुदा की तरह परफेक्ट नहीं है, और फिर उनसे वो दावे जो उन्होंने किए होते हैं उनसे वो पूरे नहीं होते हैं। वो ये कहते हैं कि हमारी गरीब आवाम जो है भूखी मर रही है, मैं इनके खाने का इंतज़ाम करूँगा, मैं रोज़गार का इंतज़ाम करूँगा, मैं अस्पतालों को बनाऊँगा, मैं स्कूलों को बनाऊँगा तालीमी,
تعلیمی نظام کو ٹھیک کروں گا، میں جو لوگوں کے ساتھ جو زیادتیاں ہوتی ہیں، جو لوگوں کے ساتھ انصاف نہیں ہوتا ہے، میں ان کے ساتھ انصاف کرواؤں گا، میں خود انصاف کروں گا، میں خود لوگوں کے پاس جایا کروں گا، میں خود یہ کروں گا وہ کروں گا، اور بہت سے جھوٹے وعدے، ریاکاری، جو کہ ان کے دل میں کچھ اور ہوتا ہے اور وہ کہتے کچھ اور ہیں میرے عزیزوں۔ لیکن خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی، ہاللیلویہ، کیونکہ خدا مکمل ہے، خدا میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے، اس میں زندگی کی کمی نہیں ہے، جو سب سے بڑی بات ہے، جو سب سے بڑی بات ہے۔ اس دنیا میں ہم اگر دکھ، تکلیفیں، مصیبتیں سہتے بھی ہیں تو میرے عزیزوں ہمارے لیے ایک نجات رکھی ہوئی ہے، ہماری ایسی زندگی ہمیں حاصل ہونے والی ہے، ایسی زندگی ہمیں مل گئی ہے اس کے بیٹے پر ایمان رکھنے کے وسیلہ سے، جس میں کوئی دکھ، کوئی تکلیف نہ ہوگی، کوئی پریشانی نہ ہوگی، سب کے آنسو پہنچ دیے جائیں گے، کوئی تکلیف، کوئی دکھ، کوئی مصیبت، کسی قسم کی کوئی پرابلم نہیں ہوگی، اور وہاں پر ہم سب فرشتوں کی مانند ہوں گے، وہاں پر ہمارا صرف خدا کے ساتھ رشتہ ہوگا، کسی انسان کے ساتھ، ہم سب خدا کے لوگ ہوں گے، ہمارا یہی صرف ایک رشتہ ہوگا، اور ہم سب خدا کو قدوس قدوس، مبارک مبارک، پاک پاک کہیں گے، اس کی پرستش کریں گے۔ ہمارا انسانوں کے ساتھ کوئی رشتہ نہیں ہوگا، صرف ایمانداری کا رشتہ ہوگا، کوئی ماں باپ، بھائی بہن، کوئی میاں بیوی، کوئی بچے، ایسا ہمارا کوئی رشتہ نہیں ہوگا، صرف خدا کا ہمارے ساتھ رشتہ ہوگا، ہم خدا کے لوگ ہوں گے، ہم اس کی پرستش کریں گے، اور فرشتوں کی جیسے ہماری زندگی ہوگی، ہم فرشتوں کی مانند ہوں گے۔ خدا یسوع مسیح نے یہ کہا ہے، پاک کلام میں یہ لکھا ہے کہ ہم فرشتوں کی مانند ہوں گے۔ ہم دنیا کی قوموں کی طرح نہیں ہیں، جو کہ طرح طرح کے ان کے مذاہب میں شرائط ہیں، طرح طرح کے ان کے ساتھ وعدے کیے گئے ہیں، تاکہ ان کے فالوورز، جو ان کے جو جھوٹے نبی، میں خاص طور پر جھوٹے نبیوں کی بات کر رہا ہوں، کہ جو جھوٹے نبی، تاکہ لوگ ان کو مانیں، ان کی حکمت کو مانیں، اور ان ایسی ایسی باتیں وہ کہتے رہے، اور ایسی ایسی کتابیں لکھی ہوئی ہیں کہ جھوٹی ہیں۔ لیکن جو کلام مقدس، انجیل مقدس جو ہے، یہ خدا نے خود لکھی میرے عزیزوں، پاک روح کے وسیلہ سے خدا نے خود اپنے لوگوں سے لکھوائی۔ یہ ایسا کلام ہے جو لا تبدیل ہے، خدا لا تبدیل ہے، اس کا کلام لا تبدیل ہے میرے عزیزوں، اس کا بیٹے کی جو اس کے بیٹے میں جو ہمیشہ کی زندگی ہے وہ ہم حاصل کرتے ہیں میرے عزیزوں، اس کے پاک روح کی رفاقت اور شراکت ہمارے ساتھ ہوتی ہے میرے عزیزوں۔ دنیا کے لیڈر جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم میری جو لوگ بھوکے سوتے ہیں، جو بے گھر لوگ ہیں، جن کو انصاف نہیں ملتا، میں ان کو انصاف دلاؤں گا، ان کے لیے خوراک۔ لیکن وہ کیا کرتے ہیں میرے عزیزوں؟ وہ اپنا آدھے سے زیادہ جو خرچ ہے، جو ان کی پیسہ ہے، وہ کیا کرتے ہیں؟ آرمی پر، فوجوں پر لگا دیتے ہیں، اپنے فوجیوں کو ہٹا کٹا کرتے ہیں، ان کو پالتے ہیں، اور ان کو یہ لائسنس دیتے ہیں ان فوجیوں کو کہ انسانوں کا قتل کرنا ان پر واجب ہے میرے عزیزوں۔ دنیا کا کوئی بھی انسان ہو، دنیا کے کسی ملک کا بھی انسان ہو، کیا یہ واجب ہے کہ کسی کو قتل کرنے کا لائسنس دیا جائے؟ یہ جتنے بھی فوجی ہوتے ہیں، ان کو دوسرے ملکوں کے لوگوں کو، یا جو بھی ہے، جب جنگیں ہوتی ہیں تو قتل کرنے کا لائسنس دیا جاتا ہے، ان کو یہ رائٹ دیا جاتا ہے۔ کیا یہ رائٹ بات ہے؟ یہ رائٹ بات نہیں ہے، یہ رونگ بات ہے میرے عزیزوں۔ کسی انسان کا قتل کرنا غلط بات ہے، کیونکہ خدا نے کہا ہے کہ عدالت کرنا میرا کام ہے، میں ہی عدالت کروں گا، اور خدا یسوع مسیح نے کہا ہے کہ جو کوئی تلوار سے کسی کو مارے گا وہ بھی تلوار سے قتل کیا جائے گا۔ لیکن ایسا نہیں ہے، ہم چاہے جتنے بھی گناہ گار ہوں، جب ہم خدا کی آواز کو سنتے ہیں اور خدا کے اکلوتے بیٹے پر ایمان لاتے ہیں تو وہ سارے گناہ ہمارے دھل جاتے ہیں، کیونکہ ہم سب گناہ کرتے ہیں، طرح طرح کے، کوئی نہ کوئی گناہ ہم میں رہتا ہے میرے عزیزوں۔ یہ دنیا کے لیڈر جو ہیں، یہ دوسرے ملک کے لوگوں کے ساتھ لڑائی جھگڑے کرتے ہیں، تنازعات ہوتے ہیں، اور سارے کا سارا پیسہ ان غریبوں کو پالنے کی بجائے، ان غریبوں کو خوراک دینے کی بجائے، وہ سارے کا سارا پیسہ جو ہے، بہت سارا پیسہ جو ہے، وہ آرمی کو اور ان
आर्मी को और इन सब जो जितने भी फ़ौजी होते हैं, फ़ौजी दस्ते और तरह तरह के ख़तरनाक हथियार बनाने में वो अपना सारा पैसा इसी में ख़र्च करते हैं। आवाम को फिर भूल जाते हैं, उसकी खुराक, उसका खाना पीना, उनसे उनके घर और उनको जो इंसाफ, ये सब बातें फिर भूल जाते हैं। रियाकार होते हैं, उनके दिल में कुछ और होता है लेकिन ज़ुबान पर कुछ और होता है, उनका मकसद कुछ और होता है। मेरे अजीज़ों, समाजी कारकुन जो दुनिया में समाजी काम करते हैं, सोशलिज़म जो है, जो सोशलिस्ट होते हैं, जो समाजी कारकुन हैं, समाजी काम करते हैं, वो लोगों को खाना खिलाते हैं, लोगों को के पास जाते हैं, उनके साथ बहुत से उनके साथ हमदर्दी करते हैं। बहुत से हम में से लोग जो हैं वो परिंदों को खुराक खिलाते हैं, वो इंसानों को खुराक खिलाते हैं। मेरे अजीज़ों एक्सक्यूज़ मी, मेरे अजीज़ों, समाजी काम करना खुदा यीशु मसीह ने कहा है, जो भूखा है उसे खाना खिला, जो तुझसे मांगे उसे दे, जो तुझसे कर चाहे उसे मुँह ना मोड़। ये हमारे लिए हुक्म है मेरे अजीज़ों। लेकिन क्या हम वो जो हकीकी रोटी है, जो खुदा यीशु ज़िंदगी की रोटी और ज़िंदगी का पानी है, क्या हम वो लोगों तक पहुंचाते हैं मेरे अजीज़ों? क्या हम खुदा के इकलौते बेटे के नाम की गवाही देते हैं? क्या हम खुदा बाप ने कैसी मोहब्बत दुनिया से रखी, क्या हम वो लोगों के तक पहुंचाते हैं बातें? मेरे अजीज़ों, बहुत से मुल्कों में बेरोज़गारी भी है, बेघर भी लोग हैं, और हम सुनते हैं कि बहुत से जो तरक्की याफ्ता मुल्क हैं उनमें ओल्ड हाउस हैं, बुज़ुर्गों के रहने की जगह हैं। क्यों ऐसा है मेरे अजीज़ों? क्योंकि हम खुदा से दूर हैं। कैसे हम खुदा से दूर हैं? हम खुदा से दूर हैं। हमारी औलाद हमसे जब वो बड़ी हो जाती है, जब वो छोटी होती है, तो हम उसे बहुत प्यार करती है। हमारी औलाद जो है, हम भी उनसे प्यार करते हैं। जब वो बड़े हो जाते हैं और वो प्यार उनमें से ख़त्म होता जाता है, कम होता जाता है, और दुनियावी बातें उनमें आती जाती है। मेरे अजीज़ों, ये ओल्ड हाउस क्यों हैं दुनिया में? ये इसीलिए हैं कि हम लोगों में वो मोहब्बत नहीं है, वो बेदाग मोहब्बत हम में नहीं है। हमारी मोहब्बत जो है वो चंद रोज़ा होती है, क्योंकि हम उस पर कायम नहीं रह पाते। बच्चे जो हैं माँ बाप को छोड़ जाते हैं जब बड़े हो जाते हैं। माँ बाप हम यूरोपियन कंट्रीज़ में देखते हैं, बहुत ही जो रिच कंट्री हैं, जो डेवलप कंट्री हैं, हम उनमें देखते हैं कि लोग अपने बच्चों के साथ नहीं रहते। वो डॉग्स तो पालते हैं, परिंदे पालते हैं, कैट्स पालते हैं, पेट्स रखते हैं, लेकिन वो अपनी औलाद को अपने घर से निकाल देते हैं मेरे अजीज़ों, क्योंकि वो मोहब्बत से खाली हैं, और उनकी औलाद भी उनकी ज़िम्मेदारी नहीं लेती, और फिर वो ओल्ड हाउस में मुंतकिल कर दिए जाते हैं, ओल्ड हाउस में भेज दिए जाते हैं। मेरे अजीज़ों, हमें भी एक दूसरे के साथ ऐसी मोहब्बत रखनी चाहिए, अपने बहन भाइयों के साथ, अपनी बीवी के साथ मोहब्बत करनी चाहिए, अपने बच्चों के साथ मोहब्बत करनी चाहिए, अपने माँ बाप से मोहब्बत करनी चाहिए, अपने हमसायों से मोहब्बत करनी चाहिए। और ये हमारे लिए हुक्म भी है, अपने हमसाए से अपनी मानिंद प्यार कर। मेरे अजीज़ों, हम हमारी अकल से कुछ भी नहीं कर सकते, चाहे हम कितने भी अच्छे काम कर लें दुनिया में रह कर, लेकिन हमें हमेशा की ज़िंदगी नहीं हासिल हो सकती मेरे अजीज़ों, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी हासिल करे। इसका मतलब क्या है मेरे अजीज़ों? हमारे गुनाह जो खुदा ने अपने इकलौते बेटे पर लाद दिए और उसको सज़ा मिली, हमारी सज़ा उसको मिली। उसने बहुत से दुख सहे, सूली पर बहुत दुख सहे मेरे अजीज़ों, बहुत दुख सहे। उसके मुंह पर थप्पड़ मारे गए, उसके मुंह पर थूका गया, उसकी आंखों पर पट्टी बांधी गई, खुदा यीशु मसीह के सर पर कांटों का ताज रखा गया, खुदा यीशु मसीह को ताने दिए गए, खुदा यीशु मसीह के को बुरी बातें कही गई, गाली गलोच किया उन लोगों ने। यहाँ तक कहा
हाथों पाँव में कील ठोक के सूली पर टांग दिया गया उसे। और खुदा यीशु मसीह को, खुदा के इकलौते बेटे को, दुनिया के निजात देने को लोगों ने यहाँ तक कहा कि तू अगर अब सलीब पर से उतर आए तो हम तुझ पर ईमान लाएंगे। लेकिन वो भी रियाकारी थी मेरे अजीजों। क्योंकि आदम और हवा जो खुदा से बातें करते थे बाग अदन में, वो उन्होंने फिर भी गुनाह किया, वो खुदा से फिर गए मेरे अजीजों। उनमें बदी आ गई मेरे अजीजों। खुदा यीशु मसीह ने कहा है कि मेरी भेड़ें मेरी आवाज़ सुनती हैं। जो खुदा के लोग हैं वो खुदा के कलाम को सुनते हैं, वो खुदा की भेड़ें हैं। वो खुदा के पीछे पीछे, वो खुदा यीशु मसीह के पीछे पीछे चलती हैं उसकी भेड़ें। खुदा यीशु मसीह ने कहा कि अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूँ, जो मेरे साथ जुड़ा रहेगा वो फल लाएगा। और कुछ ऐसी भी डालियाँ हैं जो फल नहीं लाती और काटी और सूख जाती हैं और आग में झोंकी जाती हैं। मेरे अजीज़ों, खुदा बाप की मोहब्बत को हमें पहचानना है। इस दुनिया की जो बातें हैं और दुनिया के जो रियाकारी के साथ जो दुनिया हमारे साथ बर्ताव करती है और झूठे वादे करती है, और फिर क्योंकि उनको वो पूरा नहीं कर सकते इसलिए फिर वो पूरा नहीं करते। और बहुत से, बल्कि हमारी ज़िंदगी में और भी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। जो लीडर्स हैं तरह तरह के बुरे वेपन्स बनाते हैं, लेकिन अपनी आवाम को खाना नहीं पहुंचाते हैं। वो सारे वादे जो उन्होंने किए होते हैं पूरा नहीं करते हैं। और आवाम चाहे मरे, चाहे भूखी मरे, चाहे जितनी भी तकलीफ़ें उन पर आए, किसी को इंसाफ नहीं मिलता है, किसी का इलाज नहीं होता है, उनके बच्चों को अच्छी तालीम नहीं मिलती है मेरे अजीज़ों। क्योंकि वो रियाकारी से वो मकाम हासिल करते हैं। उनके दिल में कुछ और होता है, ज़ुबान पर कुछ और होता है, वो अपने मंसूबे कुछ और बताते हैं और उनका मंसूबा होता कुछ और है। लेकिन खुदा का जो मंसूबा है मेरे अजीज़ों, हमें वो उस मंसूबे को जानना है, उस मंसूबे को पहचानना है, उस मंसूबे पर अपना कान लगाना है। और खुदा का मंसूबा ये है मेरे अजीज़ों, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। मेरे अजीज़ों, हमें इस कलाम पर कायम रहना है, हमें खुदा के पास जाना है। हमें चाहे हमारी राह में जितनी भी रुकावटें आएँ, जितनी भी दुख तकलीफ़ें आएँ, हमें जितनी भी चोटें लगे, जितना मर्ज़ी दर्द सहना पड़े, क्योंकि मेरे अजीज़ों ये बात याद रखिएगा कि जब हम खुदा के पास जाएंगे तो हम तसल्ली पाएंगे। हालेलुया। क्योंकि खुदा यीशु मसीह तसल्ली का चश्मा है, राह और ज़िंदगी है, अल्फ़ा और ओमेगा है, ज़िंदगी की रोटी और पानी है, दुनिया का निजात दहिंदा है। हमारे गुनाहों को उसने अपने ऊपर लेकर सूली पर जान दे दी है और हमारे गुनाहों का कफ़ारा उसने दे दिया है। और अब हम आज़ाद है, आज़ाद हम जो रूहानी मौत के डर से हम आज़ाद हैं। हम गुनाहों से आज़ाद नहीं हैं मेरे अजीज़ों। ऐसा नहीं है कि अब खुदा यीशु मसीह ने हमारे गुनाहों का कफ़ारा दे दिया है, अब हम जो कुछ मर्ज़ी करें, ऐसी बात नहीं है मेरे अजीज़ों। अब हमें गुनाह से किनारा करना है और यस्सु के जैसी ज़िंदगी को बसर करना है, क्योंकि यस्सु पर ईमान लाने से हम खुदा के फ़र्जंद कहलाए जाते हैं, हम खुदा के फ़र्जंद बन जाते हैं। उसी मिरास जो खुदा यस्सु मसीह को, खुदा के इकलौते बेटे को, जो मिरास बाप से मिली है, उस मिरास का हम हिस्सा बन जाते हैं। वो सारी कुदरत, वो सारा इख्तियार हमें भी खुदा यस्सु मसीह पर ईमान लाने से हमें मिल जाता है मेरे अजीज़ों। और हमें बदी से जो है बचना है, गुनाह से बचना है, लोगों की हलाकत नहीं करनी है, लोगों को
کی چغل خوری نہیں کرنی ہے، لوگوں کو دکھ نہیں پہنچانا ہے، کسی کا مال نہیں چھیننا ہے، کسی کے لیے جھوٹی گواہی نہیں دینی ہے، اور بدی کے بدلے میں بدی نہیں کرنی ہے، گالی کے بدلے میں اسے گالی نہیں دینی ہے۔ اور کوئی اگر ہم سے کچھ مانگے اور جو غریب ہے اور جو بھوکا ہے، ہمیں اسے روٹی دینی چاہیے، ہمیں اس کا خیال رکھنا چاہیے جیسا خدا ہمارے ساتھ ہمارا خیال رکھتا ہے۔ ہمیں خدا کے پلان کے ساتھ چلنا چاہیے، ہمیں خدا کے منصوبوں کے ساتھ چلنا چاہیے۔ جیسے خدا نے دنیا سے محبت رکھی، ہمیں بھی ایک دوسرے کے ساتھ وہ محبت رکھنا چاہیے۔ اور جو زندگی کی روٹی اور پانی خدا یسوع مسیح ہے، وہ زندگی کی روٹی اور زندگی کا پانی جو ہمیں مل چکا ہے، جو ہم میں جاری ہو جاتا ہے، ہمیں چاہیے وہ لوگوں تک خدا کا کلام پہنچانا، خدا یسوع مسیح کے نام کی گواہی دینی، تاکہ لوگ خدا کے اکلوتے بیٹے پر ایمان لائیں اور ہمیشہ کی زندگی حاصل کریں۔ ہمیں بدی سے دور رہنا چاہیے، ہمیں اندھیرے سے دور رہنا چاہیے، ہمیں تاریکی سے دور رہنا چاہیے۔ تاریکی، اندھیرا جو ہے، جو گناہ ہے، جو بدی ہے، وہ شیطان ہے میرے عزیزو، وہ شیطانی کام ہے میرے عزیزو۔ ہم میں سے نفرت ختم ہونی چاہیے۔ خدا نے دنیا سے محبت رکھی، ہمیں بھی ایسی محبت رکھنی چاہیے۔ خدا کامل ہے، خدا پرفیکٹ ہے، خدا میں پرفیکشن ہے، اور ہمیں بھی اسی پرفیکشن کو جانتے ہوئے لوگوں تک خدا کے اکلوتے بیٹے یسوع کے نام کی گواہی دینی چاہیے، انجیل مقدس کی منادی کرنی چاہیے، اور لوگوں کو اپنا شاگرد بنانا چاہیے۔ میرے عزیزو، ہمارا خدا پاک خدا ہے میرے عزیزو۔ خدا میں بدی نہیں ہے، خدا میں کوئی داغ دبا نہیں ہے۔ ہم میں داغ دبے ہے، ہم میں گناہ ہے، خدا میں کوئی گناہ نہیں ہے میرے عزیزو۔ وہ بالکل پاک ہے، وہ پرفیکٹ ہے، وہ کامل ہے، وہ مکمل خدا ہے، اور ہم اسے اے باپ، ابا کہہ کر پکارتے ہیں اس کے بیٹے پر ایمان لانے کے وسیلہ سے، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی حاصل کرے۔ ہاللیلویہ۔ میرے عزیزو، خدا یسوع مسیح پر ایمان لائیں، خدا کی جو محبت ہے اس کو پہچانیں، پاک روح کو حاصل کریں، اور پاک روح کو اپنا پورا کام کرنے دے، خدا کے کلام کو پورا کام کرنے دے میرے عزیزو۔ خدا یسوع مسیح پر ایمان لائیں میرے عزیزو، اسے اپنا نجات دہندہ مانے میرے عزیزو۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ کے گھرانوں کو اور میرے گھرانے کو اور ہم سب کو بہت برکت دے میرے عزیزو، آمین۔ خدا یسوع مسیح پر ایمان لا تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ ہاللیلویہ، آمین۔